जी तो भाइयों, एक ऐसी वीडियो के साथ हाजिर हो चुका हूं जिसमें आप फिनलैंड जा सकते हैं, वो भी सिर्फ 10 दिनों के अंदर। 2 साल में आप पीआर हासिल कर सकते हैं। और मज़े की बात यह है कि आप फिनलैंड जा सकते हैं अपनी फैमिली के साथ, यानी कि अपने घर वाले और बच्चों के साथ आप फिनलैंड जा सकते हैं, वो भी सिर्फ 10 दिन के अंदर। और वीज़ा कॉस्ट क्या है? वीज़ा की प्राइस है ओनली 95 यूरो। आप सब लोगों से दरख्वास्त है कि अगर आप फिनलैंड जाना चाहते हैं, फिनलैंड यूरोप में आता है और दुनिया का बेहतरीन पासपोर्ट रखने वाला एक मुल्क है, और आप इजीली आगे जाके इसमें पासपोर्ट भी हासिल कर सकते हैं। यानी कि ये वीडियो इतनी इंपॉर्टेंट है, अगर आपने ये वीडियो स्किप कर दी तो मेरे अंदाजे के मुताबिक आप एक बैड लक आपकी हो सकती है। तो वीज़ा है क्या? गवर्नमेंट ऑफ फिनलैंड ने वीज़ा अनाउंस किया है, डी वीज़ा। डी वीज़ा है क्या? कैसे डी वीज़ा को हासिल करेंगे? बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही आसान रास्ता है फिनलैंड जाने का। मेरे अंदाजे के मुताबिक ऐसी वीडियो आपको यूट्यूब पे नहीं मिलेगी। वीडियो गौर से देखें। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इसी तरह की वीडियोस आपको मिलते रहें। और जो मेरे पुराने व्यूअर्स हैं, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें, जो समझ नहीं आया वो कमेंट कर दिया करें। मुकम्मल वीडियो देखेंगे तो इंशाल्लाह आपका माइंड बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि ये डी वीज़ा है क्या और कैसे आप इजीली फिनलैंड जा सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। With a D visa, you can enter Finland immediately after you have been issued with a residence permit. ठीक है, यानी कि ये खुद भी कह रहे हैं कि इजीली और बेहतरीन 10 दिन के अंदर आप फिनलैंड पहुंच सकते हैं। कैसे प्रोसेस करना है, क्या तरीका है, सारा समझाऊंगा, वीडियो को कंप्लीट देखें। इफ यू अप्लाई फॉर अ डी वीजा यू कैन ट्रेवल टू फिनलैंड इमीडिएटली आफ्टर द फॉलोइंग कंडीशंस आर मेट। अच्छा, बहुत लोग ऐसे हैं जिनको इंग्लिश नहीं आती, वो क्या कर सकते हैं? वो बहुत ही आसान तरीका है। इस जितना भी टेक्स्ट लिखा हुआ है इसको करना है आपने कॉपी करके, अगर आप मोबाइल से यूज कर रहे हैं या कंप्यूटर से यूज कर रहे हैं तो यहां पर आपने जो टेक्स्ट कॉपी किया उसको करें पेस्ट। यहां पर उर्दू आ जाएगी, आपको बहुत ही आसानी से पता चल जाएगा कि ये क्या कह रहे हैं। डी वीज़ा के साथ आपको रिहायशी इजाजतनामा जारी होने के फौरन बाद फिनलैंड में दाखिल हो सकते हैं। अगर आप डी वीज़ा के लिए दरख्वास्त देते हैं तो आप दर्ज शराइत पूरी होने के फौरन बाद फिनलैंड का सफ़र कर सकते हैं। बहुत ही आसान है, लेकिन मैं इंग्लिश जानता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, तो इंग्लिश में बताऊँगा। खैर, आगे चलते हैं। You have received a positive decision on your residence permit application and the D visa sticker has been attached to your passport. Your residence permit card will be delivered to you in Finland. On average, the D visa allow you to travel to Finland for 1 to 2 weeks earlier than usual. यानी कि बहुत तेजी से ये वीजा आपको मिलेगा। ठीक है, यू कैन, अच्छा नीचे आते हैं। यू कैन बी इशूड विद अ डी वीजा if you applying for or have been granted one of the following residence permit। ठीक है, आपको क्या करना होगा? आपको ये डी वीजा हासिल करना है जो कि टोटल 10 दिन के अंदर आपको मिलेगा। 1 to 2 weeks, 10 दिन के अंदर ये मिल जाएगा। क्या किन किन को ये डी वीजा मिल रहा है और आप अगर कोई स्किल रखते हैं तो आप कैसे डी वीजा को हासिल करेंगे? सबसे पहले रेजिडेंस परमिट फॉर अ स्पेशलिस्ट, जो स्पेशलिस्ट है उनको मिलेगा। ईयू ब्लू कार्ड, ठीक है, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। रेजिडेंस परमिट फॉर अ स्टार्टअप एंटरप्रेन्योर, जो एंटरप्रेन्योर हजरात हैं वो भी इसको हासिल कर सकते हैं, अवेल कर सकते हैं। रेजिडेंस परमिट फॉर स्पेशलिस्ट, अच्छा ये आप सारा देख लेंगे, स्टडीज भी है, रिसर्चर भी है। ठीक है, उसके बाद थोड़ा सा नीचे आते हैं। अच्छा, मैं आपको इस वेबसाइट का लिंक दे दूंगा, आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से ले लेना। ठीक है, your spouse and children can also apply for a D visa if they are applying for a residence permit on the basis of family ties। यानी कि आपके बीवी और बच्चे भी इस वीज़े पर आपके साथ जा सकते हैं। बहुत लोग मुझसे क्वेश्चन करते हैं कि ऐसा कोई तरीका बताओ जिसमें हमारी फैमिली भी जा सकती है। तो भाई ये वीज़ा है, डी वीज़ा, फिनलैंड का डी वीज़ा पकड़ो, अपने घर वालों को साथ लेकर जाओ और वहाँ पर सेटल हो जाओ। तरीका बहुत आसान है, अभी समझाता हूँ क्या तरीका है। यू कैन ऑल्सो अप्लाई फॉर अ डी वीज़ा इफ यू विल बी वर्किंग फॉर अ सर्टिफाइड एम्प्लॉयर। सर्टिफाइड एम्प्लॉयर यानी कि वो एम्प्लॉयर जो ऑलरेडी वहाँ रजिस्टर्ड है और जिनको बंदों की ज़रूरत है, नौकरियों की, जो नौकर रखना चाहते हैं, जो एम्प्लॉय अपने पास रखना चाहते हैं। अच्छा, यहाँ पर टू चेक इफ यूर एम्प्लॉयर इज सर्टिफाइड सी द पेज। यहाँ पर उन्होंने पेज ही बता दिया है कि इन लोगों को, इन कंपनियों को बंदे चाहिए। ठीक है, आप इनके थ्रू अप्लाई करें। अगर ये आपको रखते हैं तो आपको डी वीज़ा अप्लाई करना सिर्फ 95
यूरो। एक दूसरी मजे की बात यहाँ पर रुकता हूँ, लोग अभी पूछेंगे कि भाई फिनलैंड की एम्बेसी पाकिस्तान में, वो भी मैंने निकाला हुआ है भाई, आपके सामने सब चीजें हैं। देखें फिनलैंड की एम्बेसी, यहाँ पर मैंने लिखा है फिनलैंड एम्बेसी इन पाकिस्तान, और एक मजे की बात यह है कि फिनलैंड एम्बेसी पाकिस्तान इस्लामाबाद में भी है, और नीदरलैंड की एम्बेसी भी फिनलैंड की एम्बेसी को हैंडल करती है। ठीक है, इजी तरीका होता है, जिसकी एम्बेसी आपने ढूंढनी होती है सिर्फ गूगल में लिखना होता है कि यार फला मुल्क की एम्बेसी पाकिस्तान, ये लिखना है तो आपको पता चल जाएगा कि है कि नहीं है। ठीक है, यहां तक पहुंच चुके। अभी जो काम की चीज है वो है जी सर्टिफाइड एम्प्लॉयर्स। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको क्लिक करता हूं, यहां पर मुझे वो एम्प्लॉयर्स बता देगा जो सर्टिफाइड हैं, यानी कि जो लिस्ट इन्होंने दी हुई है कि इन आदमियों से या इन कंपनियों से आप कांटेक्ट कर सकते हैं, इनको बंदे चाहिए और ये आपको काम पे रखेंगे। ठीक है, यहां पर देखें मैंने जब पेज ओपन किया तो इसने मुझसे वेरिफिकेशन मांगी, वेरिफिकेशन के बाद यहां पर सर्टिफाइड एम्प्लॉयर्स आ चुके हैं। सर्टिफाइड एम्प्लॉयर, यहां पर सर्टिफाइड एम्प्लॉयर्स के बारे में बता दिया गया है कि कौन कौन सी कंपनियां हैं, क्या है, और डेली अपडेट भी हो रही हैं, यानी कि ये अपडेट भी हो रही हैं और नई नई कंपनियां आएंगी डे बाय डे। ठीक है, यहां सबसे नीचे ऊपर पढ़ लें कि सर्टिफाइड एम्प्लॉयर क्या होता है, क्या इनकी टर्म्स एंड कंडीशंस है, सब कुछ यहाँ उन्होंने बता दिया है। वर्क इन फिनलैंड, ये भी जो वेबसाइट्स भी उन्होंने बता दिए हैं कि आप यहाँ पर भी हंट कर सकते हैं। इसके अलावा भी मैं फिनलैंड की जॉब्स जिस वेबसाइट पर हैं उधर भी मैं आपको लेकर जाऊंगा, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो लंबी हो जाएगी। ठीक है, तो फिनलैंड की जॉब्स बहुत ज़्यादा अवेलेबल हैं, कौन सी वेबसाइट पे हैं, फिनलैंड की ऑफिशियल वेबसाइट कौन सी है, वहाँ भी लेकर जाऊंगा। अच्छा, यहाँ देखें, यहाँ पर 53 रिजल्ट्स बता दिए गए हैं कि ये 53 रिजल्ट हैं, 53 रिजल्ट, ये सर्टिफाइड कंपनियां हैं, इन कंपनियों को बंदे चाहिए, इनके जरिए आप अप्लाई कर सकते हैं, डी वीज़ा आप हासिल कर सकते हैं और फिनलैंड 10 दिन के अंदर आप जा सकते हैं। सबसे पहले ये कंपनी है, अभी करना क्या है, इस कंपनी को हमने करना है कॉपी। कॉपी करने के बाद हम यहाँ पर फिर वहाँ गूगल में आ जाएंगे, गूगल में इस कंपनी का हमने लिखना है कि ये कंपनी फिनलैंड में। ठीक है, तो ये कंपनी है जी हंसा, इस तरह का कोई नाम है। ठीक है, तो ये देखिए ये वो कंपनी है। ठीक है, इस कंपनी को ओपन करते हैं कि इस कंपनी में कौन कौन सी जॉब्स हैं और हम कैसे। अच्छा, मजे की बात और है कि आपको मैंने पहले भी बताया है कि इंग्लिश ट्रांसलेट आपके पास होनी चाहिए। ठीक है, तो ये कंपनी है जी 3M नाम, हंसा नाम की। ठीक है, तो ये बोल रहे हैं कि भाई हमको वर्कर चाहिए फिनलैंड के अंदर। कंपनी किस चीज़ की है, क्या है, ये सारा आप पढ़ लें। मुझे जितना लगता है कि ये वेल्डिंग की कंपनी है, कोई लोहे का कोई सामान आगे पीछे कुछ। अच्छा, यहाँ पर बता रहे हैं कि प्लीज़ नोट दैट वी डोंट एक्सेप्ट एनी एप्लीकेशन बाय ईमेल। आपने ईमेल वगैरह नहीं करनी है और ना ही इनको फ़ोन करना है, नीचे इनका कॉन्टैक्ट अस का नंबर होता है वो भी नहीं करना। ठीक है, फ़ोन कॉल भी नहीं करना, व्हाट्सअप भी नहीं करना। सो ओनली hansawork.com, यहाँ पे आपने जाना है, इसको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखें इनकी हंसा वर्क की आ गई है वेबसाइट। तो यहाँ पर उन्होंने बता दिया कि देखें हमें ना कॉल करें, ना हमें फ़ोन करें, ना ईमेल करें। अगर आप जॉब हासिल करना चाहते हैं तो अप्लाई फॉर जॉब हेयर, यहाँ पर अप्लाई करें। व्हाट वेल्डर स्किल डू यू हैव, वेल्डर की इनको नौकरियां, यानी कि ये वेल्डिंग के बंदे हायर कर रहे हैं। ठीक है, वही बात है, नाम, लास्ट नेम, फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस, एज, सिटीजन आपकी कौन सी है, करंट लोकेशन आपकी कौन सी है, डू यू स्पीक इंग्लिश, यस, डू यू स्पीक रशियन, नो, व्हाट लैंग्वेज। बहुत ही आसान। मुझे लोग बोलते हैं कि सर ये कैसे फिल करेंगे। अगर आप ये फिल नहीं कर सकते तो भाई आप बाहर क्यों जाना चाहते हो। ठीक है, आप वहाँ क्या बोलोगे, थोड़ी तो इंग्लिश आपको आनी चाहिए। ये हो गई पहली वेबसाइट। ठीक है, यानी कि पहली कंपनी। 2 कंपनियों का डेमो देता हूँ, बाकी आप खुद उनसे रब्ता करें। ये दूसरी कंपनी है, इस कंपनी को मैं करता हूं कॉपी। कॉपी करने के बाद यहां पर मैं लिख लेता हूं गूगल, जाता हूं गूगल पे, डायरेक्ट गूगल पे मैं इस कंपनी को फाइंड करना चाहता हूं। यहां पर देखिए जैसे ही मैंने किया तो ये कंपनी आ गई है। तो आपने क्या करना, eden.fi, इस कंपनी को आपने ढूंढना है और किसी वेबसाइट पे आपने क्लिक नहीं करना। ये इंडीड में भी इन्होंने जॉब्स दी हुई हैं, ये एक दूसरी फिनलैंड की जॉब की वेबसाइट है, इधर भी नहीं जाना। डायरेक्ट इनकी वेबसाइट जो है ये देखिए ईडन, यहाँ पर eden.fi, ये इनकी वेबसाइट है। इसको मैंने क्लिक कर लिया। क्लिक करने के बाद ये बोल रहे हैं कि सॉरी वी आर डूइंग सम वर्क, अच्छा इनकी वेबसाइट पे कोई काम चालू है, इसको फिलहाल छोड़ दे, ये अपडेट हो जाएगी। जाते हैं फिर से वापस, तीसरी देखते हैं। तीसरी ये है, तीसरी को करते हैं कॉपी। कॉपी करने के बाद हम आ जाएंगे फिर से गूगल को ओपन कर लेंगे। गूगल ओपन करने के बाद हम इस वेबसाइट को यहाँ कर देंगे पेस्ट। यहाँ पर देखें वेलमेट ऑटोमोटिव। ठीक है,
تو یہاں پر ویب سائٹ دیکھیں ویلمیٹ آٹوموٹیو کی، یہ دیکھیں ویلمیٹ آٹوموٹیو کی یہ اوریجنل ویب سائٹ ہے، ٹھیک ہے. اس کو میں کرتا ہوں کلک کرنے کے بعد یہ جب اوپن ہوتی ہے تو میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ اس میں آپ جاب کیسے ہنٹ کریں گے. ان کو بندے چاہیے کیونکہ فن لینڈ کی آفیشیل جو گورنمنٹ ہے اس نے بولا ہوا ہے کہ آپ ان سے کانٹیکٹ کریں، یہ آپ کو ڈی ویزا دیں گے، یہ آپ کو ہائر کریں گے. کیریئر پہ جائیں گے، کیریئر پہ جیسے ہی میں نے کلک کیا، کیریئر پہ کلک کرنے کے بعد جب میں نیچے آتا ہوں تو یہاں دیکھیں لکھا ہوا ہے اوپن پوزیشنز، یعنی کہ ہمارے پاس جو جابز اویلیبل ہیں وہ یہ والی ہیں. جیسے ہی میں نے کلک کیا، کلک کرنے کے بعد یہاں پر دیکھیں پھر وہی بات آتی ہے کہ آپ کے پاس انگلش کا ٹرانسلیٹ کا سافٹ ویئر ہونا چاہیے جو کہ آپ کو انگلش میں بتائے گا، ٹھیک ہے. تو یہاں پر دیکھیں ویئر ہاؤس لاجسٹک امپلائی، ویئر ہاؤس لاجسٹک، اگر ویئر ہاؤس اور لاجسٹک کا کام آپ نے کیا ہے آپ جانتے ہیں، اس کو بھی کلک کر کے اوپن کرتے ہیں، ٹھیک ہے. نیچے آتے جائیں، یہاں پر دیکھیں ان کے پاس بہت ساری جابز آئی ہوئی ہیں فن لینڈ میں. یہ دیکھیں ویلڈنگ ٹیکنالوجی اسپیشلسٹ، یہاں بھی ان کو ویلڈنگ چاہیے، ٹھیک ہے. پھر نیچے آتے جائیں، جو ہمارے کام کیے ہیں وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے. یہاں پر آتے جائیں ٹیسٹنگ انجینئر سینئر میکینیکل انجینئر اگر آپ ہیں تو اس پہ بھی اپلائی کریں. ویئر ہاؤس ورکر، بہت سارے ہمارے ایسے دوست ہیں جو کہ گوداموں میں اور سٹور میں کام کرنا جانتے ہیں، تو ویئر ہاؤس ورکر 3 پوسٹیں میں نے اوپن کی ہیں، تینوں پوسٹ اوپن ہو چکی ہے. پہلی پوسٹ کیا تھی جی؟ پہلی پوسٹ یہاں پر دیکھیں بتا دی گئی ہے. یہاں پر میں اس کو کر لوں گا میرے بھائیوں ٹرانسلیٹ کے بعد یہ مجھے بتا دے گا کہ یہ پہلی پوسٹ کس چیز کی ہے اور ہمیں کیا بندہ چاہیے. اچھا، وٹ یو کین اچیو ود اس، یہ بتا دیا گیا. یور بیسک اکوپمنٹ کیا ہونا چاہیے، اور اسپیشل ایکسٹرا آف دا اسٹارٹنگ لائن، ٹھیک ہے. یہاں پر سب کچھ بتا دیا گیا. اگر آپ اس کو انگلش میں کنورٹ کرو گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ کیا چاہتے ہیں اور کیا کیا ان کے پاس کون سی ویکینسی ہے اور کیسے ہم نے ان کو اپروچ کرنا ہے. اپلائی ناؤ پہ کلک کرنا ہے. اپلائی ناؤ پہ کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے ایک پیج اور اوپن ہوگا جہاں پر یہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ ایسے اپلائی کر سکتے ہیں. لیکن میری ایک بات یاد رکھ لیں، میں نے آپ کو 100 مرتبہ پہلے بھی بتایا ہے میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، کہ دیکھو آپ کے پاس جب بھی جہاں بھی اپلائی کرو گے، یہ میں کوئی اپنے فائدے کے لیے نہیں بول رہا، جہاں بھی اپلائی کرو گے، جدھر بھی اپلائی کرو گے، آپ کے پاس سی وی ہونی چاہیے، سی وی اور کور لیٹر ہونا چاہیے. 100 مرتبہ میں بولتا ہوں سی وی اور کور لیٹر ہونا چاہیے. اے ٹی ایس سسٹم کی سی وی ہوگی، اچھی سی وی ہوگی، آپ کی سلیکشن کے چانسز زیادہ ہیں. آپ کو کمپنی کا جو امپلائر ہے وہ آپ کو ہائر کر سکتا ہے، وہ متاثر ہو سکتا ہے. یہاں تک کہ ایون میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ آپ اس کو فن لینڈ کی لینگویج میں سی وی بنا کر بھیجیں. کون بنائے گا؟ میں بناؤں گا انشاءاللہ. فن لینڈ کی لینگویج میں سی وی بنا سکتا ہوں. اگر آپ اس کو متاثر کرنا چاہتے ہیں تو میں فن لینڈ کی سی وی اور کور لیٹر بنا کے دوں گا کہ وہ پڑھے گا، اس کو مزہ آئے گا کہ اس بندے نے مجھے میری لینگویج میں مجھے سی وی اور کور لیٹر بنا کے بھیجا، ٹھیک ہے. تو یہاں پر کیا بولتا ہے کہ آپ کریٹ این اکاؤنٹ. یہاں پر آپ پہلے اکاؤنٹ بنائیں. اکاؤنٹ بنانے کے بعد آپ اکاؤنٹ ہی اس لیے بولتے ہیں کہ دیکھیں آپ کا جو ڈیٹا، آپ کا جو پروفائل، آپ کی جو سی وی، آپ کا جو کور لیٹر وہ ان کے پاس سیو ہو جاتا ہے. اگر ان کو سوٹیبل آدمی نہیں ملتا تو یہ کیا کرتے ہیں؟ شارٹ لسٹ کرتے ہیں. 2 3 4 5 بندے، بہت سارے لوگ اپلائی کریں گے، لیکن جو اچھا ہوگا، جس نے اچھی سی وی بنائی ہوگی، جس نے اچھا سکل پیش کیا ہوگا، تو اس کی سی وی 3 4 بندوں کو شارٹ لسٹ کریں گے. جو ان میں 3 4 بندوں میں فائنل ہوگا اس کو بولے گے کہ بھائی آپ ریڈی ہو جاؤ، آپ کو ڈی ویزا میں ہائر کرنا چاہتا ہوں. 95 یورو ہے، وہ دے گا یا آپ دے گا، دونوں ایک ہی بات ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں پر دیکھیں وہ آپ سے بول رہا ہے کہ یار آپ اپنا بناؤ ای میل ایڈریس، ریٹائپ یور ای میل ایڈریس، پاسورڈ چوز کرو، ٹھیک ہے. ریٹائپ پاسورڈ، فرسٹ نیم، لاسٹ نیم. یہاں پر آپ اپنا اکاؤنٹ بناؤ. جب آپ اکاؤنٹ بناؤ گے اس کے بعد آپ سے سی وی اور کور لیٹر مانگے گا، تو آپ سی وی اور کور لیٹر پوسٹ کر دینا. بس یہ اتنی سی کہانی ہے، ٹھیک ہے. اب یہ بہت لوگ بولتے ہیں کہ آپ مجھے یہ فل کر کے بھی بتاؤ. میں یہ فل کر کے بتاؤں گا تو ویڈیو میرے بھائی 1 گھنٹے کی ہوگی. پھر آپ کون دیکھتے ہیں 1 گھنٹے کی ویڈیو؟ آج کل کس کے پاس ٹائم ہے؟ دوسری پوسٹ پہ آتے ہیں. دوسری پوسٹ دیکھیں یہاں پر، پھر میں اس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کر لوں گا کہ مجھے پتہ چل جائے کہ دوسری پوسٹ میں نے کس پوسٹ پہ کلک کیا. دوسری پوسٹ ہے ویلڈنگ ٹیکنالوجی اسپیشلسٹ. اگر آپ ویلڈنگ کر سکتے ہیں، یہاں پر بتا دیا گیا کہ بھائی ویلڈنگ کیسے کرنی ہے، کیا کیا ہمیں اسکل چاہیے، ہم آپ سے کیا چاہتے ہیں، کیا ایکسپیرینس آپ کو ہونا چاہیے، سارا ویلڈنگ کا A to Z بتا دیا گیا ہے. انہوں نے ایک بات کی تھی دوسری جگہ پر کہ ہمیں، وہ دوسری ویب سائٹ تھی جہاں پر بتا دیا گیا کہ آپ نے ہمیں ای میل نہیں کرنا ہے. لیکن یہاں پر انہوں نے یہ بھی بتایا ہوا ہے کہ آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں. دیکھیں اس کو بھی آپ ای میل کر سکتے ہیں، سی وی اور کور لیٹر. یہاں پر بتا دیا گیا ہے کہ یہ بھائی جگہ ہے، یہاں پر آپ سی وی اور کور لیٹر اور اپلائی بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. 2 ہو گئی. تیسری میں نے کس پوسٹ پہ اپلائی کی تھی؟ تیسری کو پھر میں ٹرانسلیٹ کرتا ہوں. ٹرانسلیٹ کرنے کے بعد پھر میں نیچے آتا ہوں، پھر دیکھتا ہوں ویئر ہاؤس ورکر.
بہت سارے لوگ ہمارے ایسے ہیں جو ویئر ہاؤس ورکر کا کام جانتے ہیں، باہر دبئی میں بھی ہیں، سعودی میں بھی ہیں، پاکستان میں بھی بڑے بڑے گوداموں میں کام کرتے ہیں، سٹوروں میں کام کرتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ویئر ہاؤس کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اسپیڈ ہیز آلویز اے ڈی این ایس، ٹھیک ہے۔ ویلمٹ ہیز نیئرلی 5000 امپلائیز ورلڈ وائڈ، دیکھیں 5000 ان کے پاس آلریڈی بندے ہیں، یعنی کہ بڑی کمپنی ہے، اور آٹوموٹیو مجھے لگتا ہے گاڑیوں کی کمپنی ہے، گاڑیاں بناتی ہے۔ جاب ڈسکرپشن آپ کو کیا کرنا ہوگا یہاں پر بتا دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ ریکوائرمنٹ فار دا ٹاسک، کیا آپ کا ہونا چاہیے، دیکھیں یہاں پر یو ہیو موٹیویٹڈ ورک ایٹیٹیوڈ، یعنی کہ آپ موٹیویٹڈ ہونے چاہیے اچھا کام کرنے کی۔ یو آر ایبل ٹو رسپانسبلٹی، آپ ایک ذمہ دار انسان ہونے چاہیے۔ انگلش لینگویج تھوڑی سی آنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر دیکھیں فنش اور انگلش دونوں کا بتایا، فنش اور انگلش، اگر آپ کو فنش آتی ہے پھر بھی ٹھیک ہے، انگلش آتی ہے پھر بھی ٹھیک ہے، تھوڑی بہت انگلش سیکھنی پڑے گی میرے بھائیوں، میرے دوستوں۔ اگر آپ لوگوں کو جانا ہے تو کچھ کرنا پڑے گا، صرف ایسا نہیں کہ آپ مجھے بولو کہ بھائی اس پہ اپلائی کر دو، اس پہ اپلائی کر دو، میں تو کروں گا لیکن آپ کو جواب نہیں آئے گا میرے بھائیوں، میں تو آپ سے پیسے لے لوں گا کہ بھائی میں اپلائی کر رہا ہوں، میں آپ سے پیسے، مجھے پیسے دو، میں اپلائی کرتا ہوں، لیکن آپ کو جواب نہیں آئے گا، اس لیے نہیں آئے گا کہ بھائی آپ آگے کیا کرو گے، آپ کو نہ انگلش آتی ہے نہ کوئی آپ کا ایکسپیرینس ہے، میں آپ کے لیے اپلائیاں کرتے جاؤں، میرا تو فائدہ ہے، میں تو آپ لوگوں سے پیسے پکڑوں گا، ٹھیک ہے میرے بھائی۔ تو دیکھیں یہاں پر بتا دیا گیا ہے کہ اگر آپ ویئر ہاؤس ورکنگ کا کام کرنا چاہتے ہیں تو اس کو دیکھیں ای میل کر دیں، اس کو ای میل کر دیں یا اس کو ای میل کر دیں، دیکھیں دونوں بتا دیا گیا ہے، اس کو ای میل کر دیں، ای میل کر سکتے ہیں پھر بھی ٹھیک ہے، نہیں تو پھر اپلائی ناؤ۔ یہاں پر اس کمپنی میں اگر آپ کام کرنا چاہتے ہیں تو میرے بھائیوں میرے دوستوں، یہاں پر آپ لوگوں نے اپنی پروفائل بنانی ہوگی، آپ پروفائل بناؤ گے تو ان کے پاس رجسٹر ہوگا۔ یہ ہو گئی دو کمپنیاں، اس طرح یہاں پر آتے جائیں، سرٹیفائیڈ کمپنیاں 53 کمپنیاں ہیں میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں، 53 کمپنیاں ہیں، 53 کمپنیوں میں کہیں بھی آپ کا کام ہو سکتا ہے۔ ان کو کلینر بھی چاہیے، ان کو ویئر ہاؤس ورکر بھی چاہیے، ان کو ڈرائیور بھی چاہیے، ان کو جرنل ہیلپر بھی چاہیے، ان کو بہت سارے لوگ چاہیے میرے بھائیوں دوستوں۔ صرف 95 یورو میں آپ لوگ جا سکتے ہو، یہاں کھلا کھلا آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے، اور یہ ویب سائٹ بھی میری خود اپنی گھر کی بنائی ہوئی نہیں ہے، یہ ویب سائٹ بھی فن لینڈ کی اوریجنل ویب سائٹ ہے جہاں پر یہ نوکری آئی ہوئی ہیں، یا ڈی ویزے کا بتا دیا گیا ہے میرے بھائیو۔ اس سے آگے میں آپ لوگوں کو کیا سمجھاؤں، مجھے تو خود ابھی سمجھ نہیں آتی ہے۔ تو اگر آپ کے پاس سی وی نہیں ہے، کور لیٹر نہیں ہے، تو مجھ سے کانٹیکٹ کرو، میں سی وی کور لیٹر بنا سکتا ہوں، فنش لینگویج میں بنانی ہے تو فنش میں بنا سکتا ہوں، پرتگال کی لینگویج میں بنانی ہے پرتگال کی، فارسی میں، عربی میں، اردو میں، جس لینگویج میں بنانی ہے میں آپ کے لیے سی وی کور لیٹر بنا سکتا ہوں۔ اپلائی کرتے جاؤ میرے بھائیو، اپلائی کرتے جاؤ، انشاءاللہ آپ لوگوں کا کام ہوگا۔ فن لینڈ کی یہ اپورچونٹی مس نہیں کرو۔ انشاءاللہ حاضر ہوں گا نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے والسلام۔